आजकल ना लोगों के अकीदे बड़े कच्चे कर रहे हैं, बड़े कच्चे कर रहे हैं, बाकायदा मेहनत करते हैं। यानी खतीब साहब तकरीर कर रहे हैं तो वो लोगों को कह रहे हैं कि नहीं, यानी सही अकीदा लोगों के अंदर भी वो बता रहे हैं कि नहीं बंदे बड़े गड़बड़ आ गए हैं, बड़े खराब आ गए हैं, मैं सही हूं बस। वो मशकूक करते हैं चीजों को, यानी कोई सहाबा का नाम लेके, कोई अहले बैत का नाम लेके चीजों को मशकूक करते हैं, में खराबी पैदा होती। ये काम ना करें। ये काम यहां हो रहा होता है स्टेज पे, मैं अक्सर सोचता हूं तो मैं परेशान होता। यानी एक बंदा है, ओ भाई तूने अपनी फीस लेनी है, तूने तय किया था 40,000 लेना है, तू ले मौज कर। चक्कर क्यों डालता है तू चक्कर डाल रहा है। आज मैं दसांगा अहले बैत दी शान की, मसलन आप क्या बताएंगे, कोई नोखी बात करेंगे? शान तो वही है जो कुरान ने बयान कर दी, हुजूर के फरमान ने बयान कर दी। आप क्या कोई नई बात करेंगे सिवाय इसके कि कोई नुक्ता ऐसा छोड़ेंगे जिससे बाद में लड़ाई जारी हो? मैं आज बताऊंगा सहाबा का मकाम क्या है, तू रहने दे, हमें नबी पाक ने बता दिया उनका मकाम क्या है। किताब और सुन्नत में तू नकल कर, वहां से पढ़ और यहां बयान कर, इससे ज्यादा कोई नई दास्तान न सुना। हमें बता गए हमारे बुजुर्ग कि सिद्दीक अकबर जैसा दूसरा कोई नहीं, फारूक आजम का मुकाबला ही कोई नहीं, उस्मान गनी जैसी हया कोई नहीं, अली जैसा दलेर कोई नहीं, हसन जैसा हौसला कोई नहीं, हुसैन जैसी शान किसी की नहीं। सैयदना मीरे मुआविया हमारे सरों के ताज हैं। ये बता गए हमारे बुजुर्ग, हमें नई कहानी छेड़ने की क्या जरूरत। अकीदे कच्चे, जोर से बोल, जोर से बोल, माशाअल्लाह। सुने जी, अल्लाह जज़ा दे, गौर फरमाए मैं क्या अर्ज कर रहा हूं। कच्चा ना करें चीजों को, ना इस तरह करें कि कौम बेयकीनी का शिकार हो। इधर ये बेयकीनी स्टेज की, उधर चला गया बेचारा दरवेश पीर साहब के पास तवीज लेने, उसने अपनी दुकान चलानी है। वो कहता तेनों किसी ने कुछ किया है, चलो छुट्टी हो गई, बात खत्म ही हुई सारी। वो सारी रात सोचता रहेगा पता नहीं किसने कर दिया है। उसने नई टेंशन डाल दी, कहते काला जादू हो गया, वो मसला ही नया गड़बड़ हो गया। मैं फजर की नमाज के बाद का निकला हूँ, इस वक्त मेरा सारा वजूद दर्द कर रहा है। चौथी जगह आपके पास आया हूँ, मुझे सफ़र करना है, कल फिर सफ़र करना है 5-7 घंटे। अब मेरे ना ये बहुत सारी जगह मुस्तकिल दर्द करती हैं जिस्म की। अब मैं अगर किसी के पास जाऊं तो वो मैनू कोई कहे कि तेनों किसी कुछ कीता है, तो भाई मैं आप ही कीता है, सारा दिन सफ़र कर करके जो भी कीता है। मेरी बात की समझ आ रही है? हमें पता होता है कि हमारे असल मसले क्या हैं, तो इनकी दुकान चल जाती है। ये भी कमज़ोर करते हैं। हमारे बुजुर्ग क्या करते थे? अकीदे पक्के करते थे, अकीदे। एक बात दाता साहब की ना सुनाऊं पहले आपको। दाता साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि इलाके में कहत पड़ गया था, सारे लोग परेशान थे, दुखी थे, आजमाइश में थे। एक बंदा गुलाम था किसी का, किसी सेठ साहब का मुलाजम था। वो थैला लेके हाथ में, तो हंसता खेलता अटकेलियां करता बाजार आया, खुशी खुशी सामान खरीदा। तो कुछ लोगों ने ना गुस्सा किया, सारे लोग परेशान हो तो एक बंदा हंसे तो कई दफा वैसे भी बुरा लगता है, बंदा चिढ़ जाता है। उसने कहा यार सारे परेशान हैं, गंदम का दाना कोई नहीं, हालात खराब है भारत, तुझे किस बात की खुशियां चढ़ी हुई हैं? तो वो हंस के कहने लगा तुम्हारे पास गंदम का दाना नहीं होगा, जिस आका का मैं गुलाम हूं उसके बड़ोले भरे हुए हैं। देखें जरा हमारे बुजुर्ग अकीदा किस तरह मजबूत करते। जिसका मैं गुलाम हूं उसके बर्तन भरे, वो बड़ा माल पड़ा, बड़ा कुछ है, मैं बड़ा मुतमईन हूं। दाता गंज बख्श अली अजमेरी फरमाते हैं, लोगों जितना इस गुलाम को अपने आका के खजानों पर एतमाद है ना, अगर तेरा इतना भी अपने रब के खजाने पे एतमाद हो जाए ना, अगर इतना भी तेरा एतमाद हो जाए तो फिर तू किसी को अपनी गरीबी रो के ना बताए करे। फिर तू हर वक्त मायूस ना हो कि ये मेरा जख्म ठीक होना ही नहीं। फिर तू मजबूत रहे। क्यों?
کہ تو کہے کہ میں جس خدا کا ماننے والا ہوں اس کے تو خزانے بھرے ہوئے ہیں، اور بھرے ہوئے ہیں، اور میرا رب عطا کرتا ہے تو پھر بے حساب ہی کرتا ہے، اور پھر وہ میرا مالک اس طرح کہے کہ اس کا غضب زیادہ نہیں، اس کی رحمت ہی زیادہ ہے۔ اعلیٰ حضرت بریلوی ہمارے عقیدے مضبوط کرتے ہیں۔ اعلیٰ حضرت کے زمانے میں لوگ کچی پکی باتیں کرنے لگے، حضور کے پاس اتنا اختیار ہے، اتنا نہیں ہے، یہ کر سکتے ہیں، یہ نہیں کر سکتے، اتنا علم تھا، اتنا نہیں تھا، اتنا مسئلہ تھا، اتنا نہیں تھا۔ ایک اٹھا کہنے لگا حضور کا خیال آ جائے تو نماز نہیں ہوتی۔ تو اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی رحمۃ اللہ علیہ فرمانے لگے کیا کہتا ہے تو، حضور کا خیال آ جائے تو نماز نہیں ہوتی؟ فرمانے لگے پاگل، ہمارا تو نظریہ یہ ہے جب تک نبی پاک کا خیال آئے نا تب تک نہیں ہوتی۔ اور دلیل بڑی سادی ہے، اگر آپ سمجھ جائیں تو نماز میں پڑھتے ہو ربنا اغفر لی، تھوڑی سی زبان شریف کھولیں گے تو مجھے پتہ چلے گا آپ کو دعا آتی ہے، زبان مبارک سے سن لوں گا تو مجھے ثواب ہوگا۔ ربنا اغفر لی، اللہ آپ کو خوش رکھے، اس کا ترجمہ کیا ہے؟ اللہ آپ کو اصل جناب میرے سنی دا مسئلہ یہ ہے جیڑی گل آندی ہوے وہ بھی نہیں دستا، یہ آندا میں ایڈا پڑھیا ہی نہیں، یہ تو اگے جاندے ہی نہیں۔ اس کا ترجمہ کیا ہے؟ مجھے بخش دے اور میرے، تو یہ دعا نماز کے اندر ہے باہر ہے؟ جب پڑھو گے تو ماں باپ کا خیال آئے گا کہ نہیں؟ تو نماز ہو گئی کہ رہ گئی؟ کیسی بے وقوفوں والی سوچ ہے کہ ابا جی کا خیال آ جائے تو ہو جاتی ہے، حضور کا آئے تو نہیں ہوتی۔ اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں کیوں کچا کرتے ہو لوگوں کے عقیدے کو؟ نماز میں تو ابا جی کا بھی خیال ہے، نماز میں تو اماں کا بھی خیال ہے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد، نماز میں تو مولا علی کا بھی خیال ہے، زہرا پاک کا بھی خیال ہے، ازواج پاک کا بھی خیال ہے، حسنین کریمین کا بھی خیال ہے۔ او بھائی کیوں لوگوں کے عقیدے کچے کرتے ہو؟ انہیں بتاؤ، انہیں یہ نہ کہو کہ حضور اتنا کر سکتے ہیں کہ نہیں کر سکتے، انہیں کہو سب سے اولا ہو والا ہمارا نبی، سب سے بالا ہو والا ہمارا نبی، اپنے مولا کا پیارا ہمارا، دونوں عالم کا دولہا ہمارا نبی، لا مکان تک اجالا ہے جس کا وہ ہے ہر مکان کا اجالا ہمارا، اور کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے، دینے والا ہے سچا ہمارا، اور غمزدوں کو رضا مجدہ دیجئے کہ ہے بے کسوں کا سہارا ہمارا۔ کسی نے فاضل بریلوی سے پوچھ لیا ساری زندگی حضور کی نعتیں پڑھتے ہیں، اگر قبر میں موقع مل گیا تو؟ میں آپ کو ایک بات بتاؤں، ہمیں عادت ہے نعتوں کی، ہماری جاتی کوئی نہیں، ہماری کوئی نہیں جانی، وہاں بھی کوئی نہیں جانی، ہمیں عادت جو پڑ گئی ہے۔ ہمارے تو چھوٹے چھوٹے بچے بھی کہتے ہیں مولا یا صلی وسلم دائما ابدا، ہمیں ہماری نہیں جانی۔ کہا جناب فرشتے بھی موجود ہوں گے قبر میں قیامت میں، تو عادت تو آپ کو نعت آپ پڑھیں گے تو پھر کیا کہیں گے؟ تو فاضل بریلوی کہتے کہوں گا سرور کہوں کہ مالک و مولا کہوں تجھے، باغ خلیل کا گلے زیبا کہوں تجھے، اور کہتے ہیں جب تھک جاؤں گا نا باتیں کرتے کرتے اور دور نکل جائے گی بات اور میرا کمزور وجود کمزور پڑنے لگے گا تو پھر کہہ دوں گا لیکن رضا نے ختم سخن اس پہ کر دیا کہ خالق کا بندہ خلق کا آقا کہوں تجھے۔ انہوں نے عقیدے پکے کیے، ہمارے عقیدے پکے کیے۔ کسی نے علم غیب کا مسئلہ پوچھا مکہ مکرمہ میں، بخار تھا فاضل بریلوی، مجھ سے ناراض نہ ہو جائیں علماء سے میں عرض بھی نہیں کر رہا، جو طالب علم ہے نا میری طرح کے کسی ابھی شروع ہوئے کو خدمت کرنی، ان سے گزارش کروں گا دین نے دین رہنا ہے، تھکے تھکے مسئلے نہ قوم کو بتایا کرو، یہ نہ کہا کرو کل آنا بات کریں گے، پرسوں آنا پھر بولیں گے، نہ نہ نہ۔ آپ جو پہرے دار تگڑا ہوتا ہے نا وہ جاگ کے وقت گزارتا ہے، اور یہ بھی فکر رضا ہے کہ سونا جنگل رات اندھیری چھائی بدلی کالی ہے، سونے والوں جاگتے رہنا، چوروں کی رکھوالی ہے، یہ نہ کہا کرے کل پرسوں ترسوں ٹائم نہیں، اگر گنجائش